बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, चंद घंटों का सुपर ओवर 24 नवंबर जूं जूं करीब आता चला जा रहा है, वैसे ही वैसे इस वक्त सांसें उखड़ना शुरू हो गई हैं। वैसे ही वैसे जनाब निज़ाम पर लर्जा तारी है, निज़ाम बौखलाहट का शिकार है कि 24 नवंबर को कि एक बहुत बड़ा समंदर इस वक्त एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अवाम बाहर निकलेगी। पेशावर में आज जो तलबा ने रैलियां निकाली हैं, जो तलबा वहां पर एहतजाज कर रहे हैं, ये तो अभी ट्रेलर है, पिक्चर तो अभी बाकी है। तो ये पिक्चर जो है उससे निजाम घबराया हुआ है। तो इस सबके अंदर बड़ी अहम तरीन खबरें हैं कि इस वक्त इमरान खान साहब के पांव पकड़े जा रहे हैं। उनको मनाया जा रहा है कि 24 नवंबर को कॉल ऑफ कर दे जो आपने एहतजाज किया हुआ है। लेकिन अडयाला जेल में ताकतवर तरीन शख्सियत का बाकायदा तौर पर अब एक पैगाम पहुंचाया गया है, एक चिट्ठी वहां पर पहुंचाई गई है कि ये पैगाम है जनाब साहब का। और खान साहब ने फिर उसके ऊपर बड़ा खूबसूरत किस्म का रद्द-ए-अमल दिया है। और इमरान अहमद खान न्याजी, रिमेंबर द नेम, हिस्ट्री इस नाम को याद रखेगी, जिसने जो है वो 1.5 साल तकरीबन 1.25 साल हो गया और वो जेल में बैठे हुए हैं। लेकिन अब की बार जो एहतजाज होने जा रहा है उस हवाले से इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने जश्न की तैयारियों का ऐलान कर दिया है। होने क्या जा रहा है, अडयाला जेल में मुलाकात की मुकम्मल कहानी मैंने आपके सामने रखनी है। और फिर इमरान खान की जो गुफ्तगू हुई है जिसको मीडिया सेंसर कर रहा है, वो आपके सामने हुबहू रखना बहुत जरूरी है। और फिर कप्तान के मिन्नत तरले क्यों शुरू हो चुके हैं, अंदर खाते इस वक्त चीजें बहुत डिफरेंट है जो आपको मीडिया पर पोर्ट्रे की जा रही है, वो चीजें बताना बहुत अहम है। और फिर हुकूमत की सांसें इस वक्त उखड़ना शुरू हो चुकी हैं। वज़ीर आज़म हाउस में जल्जलों के झटके महसूस किए जा रहे हैं। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। फायरवॉल एक्टिव हो चुकी है, ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें ताकि जो आवाज दबाने की कोशिश की जा रही है आप हमारी खुद अब आप आवाज बनेंगे। तो जनाब अहम तरीन खबरों की जाने बढ़ते कि इस वक्त हुकूमत में दरारें तो पड़ना शुरू हो गई हैं। पीपल्स पार्टी एक नैरेटिव बना रही है कि जनाब हम हुकूमती इत्तेहाद से अलग हो जाएं। और अब पीपल्स पार्टी ने बाज़ाब्ता तौर पर पार्लिमानी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की सरबराही जो है वो मांग ली है। और फिर जनाब पीपल्स पार्टी ये कहते हैं पार्लिमानी ज़राए के मुताबिक पीएएसी अरकान की रिक्वेजिशन पर इजलास बुलाने का मुतालबा किया है कि पीएएसी के 11 अरकान ने रिक्वेजिशन जमा करवा रखी है। स्पीकर के इजलास ना बुलाने की सूरत में पीपल्स पार्टी ने खुद इजलास बुलाने का इंदिया भी जारी कर दिया है। पीपल्स पार्टी के सेनेटर सलीम मांडीवाला जो है उन्होंने स्पीकर कौमी असम्बली एजाज सादी को भी इस हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर खत लिख दिया है। तो इससे नजर आता है कि हुकूमत इस वक्त शदीद जनाब इख्तलाफात का उसमें शिकार है। और फिर दूसरी जानिब जो खबर है जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ी अहम है। जस्टिस सरदार एजाज खान साहब का जो फैसला है वो इस्तदा की गई कि उनको मुअत्तल कर दिया जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है वो जेल में जाकर इमरान खान साहब से हदायत लेते हैं और बाहर आकर मसाइल पैदा करते हैं। इसलिए जेल में कैदियों की मुलाकातों पर सियासी गुफ्तगू पर पाबंदी खत्म की जाए और उनका फैसला मुअत्तल किया जाए। इस्लामाबाद और पंजाब के जो एडवोकेट जनरल्स हैं उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच के सामने इस्तदा रखी और अदालत ने इस्तदा मुस्तरद करते हुए समाअत 26 नवंबर तक जो है वो मुलतवी कर दी है और उनकी ये इस्तदा को मंजूर नहीं किया गया। तो खैर जनाब अब मैं आपको खबर देना चाहता हूँ अडयाला जेल से कि इस वक्त मुलाकातों का सिलसिला जारी है। अली अमीन गंडापुर साहब पिछले 24 घंटों में उनकी ये दूसरी बड़ी मुलाकात इमरान अहमद खान न्याजी साहब के साथ है। एपेक्स कमेटी इजलास से पहले वो गए, 2 घंटे वहां पर खान साहब से गुफ्तगू हुई। फिर उसके बाद वो जाते हैं एपेक्स कमेटी इजलास में जहां पर आर्मी चीफ, डीजीआई एसपीआर, डीजीआई एसआई, बुसरा, चारों सूबाई बुसरा आला, उसके अलावा जनाब वज़ीर आज़म सदारत कर रहे थे। और उसमें आईजी आपने इस्लामाबाद देखे, आईजी पंजाब देखे। ये इजलास बड़ा इंपॉर्टेंट था कि 24 नवंबर के हवाले से चीजें वहां पर तय किया जा रहा था। लेकिन अब जो ताकतवर तरीन शख्सियत का वहां पर पैगाम पहुंचाया गया इमरान खान साहब को, फिर इमरान खान का रद्द-ए-अमल बड़ा दिलचस्प है, वो जनाब मैं हुबहू आपके सामने रख सकता हूँ। अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो इमरान खान साहब से अब एक बार फिर से मुलाकात करने अडयाला जेल पहुंच गए हैं। जब आप ये व्लॉग देखें तो शायद वो मुलाकात खत्म हो जाए, लेकिन अली अमीन गंडापुर की इमरान खान से पे दर पे मुलाकातों से एक चीज वाज़ेह हो चुकी है। ये मुलाकातें बता रही हैं कि पैगाम रसानियां इस वक्त जोरों पर है, जो कह रहे हैं कि हम तो खान से मुज़ाकरात नहीं करेंगे, हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन वहां पर परेशानी तो जरूर है कि अली अमीन गंडापुर साहब सरकारी प्रोटोकॉल के साथ अडयाला जेल में पहुंचे, कोई रुकावट नहीं, जाने दिया क्या, वजह क्या, पैगाम दिया गया, खान साहब को पैगाम पहुंचाया गया कि हम आपकी मुज़ाकरात मानने को तैयार हैं, मुतालबात मानने को तैयार हैं, आए बैठ कर बात करते हैं। लेकिन इमरान खान साहब को पता है कि मुझे पहले भी इन लोगों ने ट्रैप किया हुआ
اور میں مزید ٹریپ اب نہیں ہو سکتا. سنجانی جلسہ جو ہے وہ ایک بہت بڑی مثال ہے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی. خان صاحب کو اس وقت بھی ٹریپ جو ہے وہ کر لیا گیا تھا. لیکن جناب آپ کو جو میں خبر دینے جا رہا ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے اہم ترین پیغام پہنچایا. خان صاحب کہتے ہیں کہ اگر کل تک مذاکرات کے حوالے سے بات آگے بڑھتی ہے تو ٹھیک ہے, اگر بات آگے نہیں بڑھی تو ہمارا احتجاج ضرور ہوگا. عمران خان نے کہا کہ احتجاج پر جو 1 ارب روپے کے اخراجات کی خبریں ہیں وہ مکمل بے بنیاد ہیں. اور خان صاحب نے کہا کہ ہمارے پاس احتجاج کے علاوہ آپ نے کوئی راستہ چھوڑا ہی نہیں ہے. خان صاحب نے بار بار کہا کیا ہے جناب, بیٹھ کر بات کرتے ہیں, انگیجمنٹس کرتے ہیں, بات اس سے ہوگی جو طاقتور ہے. دیکھیں فارم 47 والوں کی اوقات کیا ہے, جو خود فیصلہ لینے کے لیے اپنی منظوری جو ہے وہ پنڈی سے لیتے ہیں. اب آپ اندازہ کریں کہ وہ مذاکرات کرنے کی منظوری کہاں سے لیں گے, ڈیفینیٹلی پنڈی سے لیں گے. تو اس سب کے اندر جناب عمران خان صاحب نے کہا کہ 9 مئی کے بعد میں نے دوسری دفعہ احتجاج کی کال دی ہے. یہ دوسری خان صاحب نے کہا کہ پہلے پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے ہو رہا تھا, اب عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہیں ان کے احتجاج کی کال ہے. اور پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ مذاکرات کل تک آگے بڑھے تو احتجاج نہیں جشن ہوگا. یعنی کہ احتجاج یا جشن, کل اگر مذاکرات ہو جاتے ہیں تو احتجاج نہیں ہوگا بلکہ جشن کی تیاریاں منائیں. اب جشن کیا ہو سکتا ہے, 26 میں آئینی ترمیم جو ہے وہ اگر ریورس ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی حکومت گھر جائے گی, چیف جسٹس گھر جائیں گے, جسٹس معین الدین گھر جائیں گے, چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب بن جائیں گے. اب یہ پہلا مطالبہ پاکستان تحریک انصاف کا, تو جشن کی تیاریاں کہ عمران خان واپس آ رہا ہے. عمران خان صاحب کی واپسی کا راستہ آپ نہیں روک سکتے. توشہ خانہ 2 کیس آج اس کی سماعت دوبارہ وقت کے بعد دوبارہ شروع ہو گئی ہے. ہو سکتا ہے کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میاں گل حسن اورنگزیب جو ہے اس کا فیصلہ سنا دیں. میرٹ پر فیصلہ ہوتا ہے تو یہ کیس بھی آج اڑ جائے گا. تو عمران خان صاحب جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے انہوں نے گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ کل تک کا میں نے مذاکرات کے لیے وقت دیا ہے, تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. صرف میں اگر کہوں کہ مذاکرات ہوں گے تو ایسا نہیں ہوگا, وہ بھی آئیں اور بیٹھ کر بات کریں. مذاکرات انہی سے ہوں گے جن کے پاس اصل طاقت ہے. کوئی ڈیل نہیں ہو رہی, مذاکرات ہمارے مطالبات پر ہوں گے, ہمارے مطالبات تسلیم کیے جائیں گے تو احتجاج کال آف ہوگا. اس کے علاوہ کوئی راستہ اس وقت موجود نہیں ہے. یہ کیٹیگوریکلی لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج خان صاحب نے پہنچا دیا. جو علی امین گنڈا پور صاحب پیغام لے کر آئے اس کا یہ کاؤنٹر نیریٹو رپلائی خان صاحب نے دیا. اور خان صاحب نے کہا کہ ہمیں جلسے نہیں کرنے دیے جا رہے, 24 نومبر کی کال پر پوری قوم کے لیے ہے. اور یہ جو گفتگو ہے وہ عمران خان کے وکیل فیصل چودھری صاحب نے جناب میڈیا سے گفتگو میں رپورٹ کی ہے. تو یہ چیزیں اس وقت بڑی عام ہوتی چلی جا رہی ہیں. اب گھبراہٹ کیوں ہے, حکومت کی سانسیں کیوں اکھڑنا شروع ہو گئی ہیں؟ ایک تو حکومت کی صفوں میں دھڑانے ہیں, دوسرا یہ کہ پاکستان تحریک انصاف علی امین گنڈا پور کی قیادت میں ایک بہت بڑا سیٹ بیک دینے جا رہی ہے, ٹف ٹائم دینے جا رہی ہے. اور حکومت اس وقت سخت پریشان ہے کہ کہیں پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کی نیگوشیشنز نہ ہو جائیں, کہیں ٹیبل ٹاک شروع نہ ہو جائے, کہیں اڈیالہ جیل میں ٹیبلز نہ لگ جائیں, کہیں اڈیالہ جیل میں مذاکرات نہ شروع ہو جائیں. مذاکرات کا مینڈیٹ صرف عمران خان کے پاس ہے. خان صاحب نے آگے 2 شخصیات کو مینڈیٹ دیا, اس میں بیرسٹر گوہر ہے اور علی امین گنڈا پور ہے. اس کے علاوہ پارٹی کے سے کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ صاحب نہ مذاکرات کرے گا نہ ہی کوئی رابطہ کرے گا. یہ خان صاحب کے بڑے واضح طور پر میسج ہیں. اور پھر علی امید خان صاحب بھی یہ رپورٹ کر رہے ہیں, انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی جب انہوں نے کہا کہ صرف ایک ہی شخص سے اس وقت مذاکرات ہوں گے, وہ عمران خان خود کریں گے. انہوں نے ہمیں جو ہے وہ روکا ہوا ہے کہ آپ جو ہے ہم اب کچھ نہیں کر سکتے. احتجاج کال آف کرنے کے لیے خان صاحب کو بار بار منانے کی کوششیں ہو رہی ہیں, لیکن ساتھ ہی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں. اور تحریک انصاف کے احتجاج کو روکنے کی جو تیاریاں ہیں وہ تیز ہو گئی ہیں. اس وقت جو رابطہ سڑکیں ہیں اور جو جناب موٹر ویز ہیں ان کو بند کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. اور آج رات باقاعدہ طور پر کنٹینرز پہنچا دیے جائیں گے اور کنٹینرز پہنچانا شروع کر بھی دیے گئے ہیں. آج رات ہم آپ کو فیلڈ سے رپورٹ بھی کریں گے. اور 22 نومبر کی رات کو اسلام آباد سیل کیے جانے کا امکان بھی ہے. اور پنجاب کشمیر سندھ سے پولیس کی بھاری نفری 21 نومبر کو رات دارالحکومت پہنچ جائے گی. چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں, آنسو گیس کے شیل تیار کر لیے گئے ہیں, ربڑ کی گولیاں تیار کر لی گئی ہیں اور اینٹی رائٹس کٹس بھی پولیس والوں کو اس وقت مہیا کر دی گئی ہیں. تو یہ یعنی کہ جناب یہ دمادم مست کے اندر ہوگا یا پھر احتجاج ہوگا, مذاکرات ہوں گے. اب یہ 2 آپشنز ہیں ٹیبل پر موجود ہیں اسٹیبلشمنٹ کے. اور اب عمران خان صاحب کا پیغام دیکھتے ہیں, آج گنڈا پور صاحب کا میڈیا سے گفتگو کریں گے یا نہیں کریں گے. کل تو انہوں نے نہیں کی تھی, لیکن اس وقت یہ فائنل اوور اور سپر اوور کا کھیل باقاعدہ طور پر شروع ہو چکا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اسلام اپنے لازمی خیال رکھیں. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.